ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬੜਾ ਕਊਏ ਸਾਡੇ ਦਰਖਤ ਸਾਡੇ ਗਿਰਾ ਗਏ ਸਨ ਔਰ ਉਧਰ ਚੌੜੇ ਹੋ ਰਹੇ ਸਨ। ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਦਿਨ ਦੇ ਟਾਈਮ ਜਨਾਬ, ਰਾਤ ਦੇ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਡਰਪੋਕ ਥੋੜੀ ਸਾਡੀ ਫੋਰਸ, ਦਿਨ ਦੇ ਟਾਈਮ ਜਹਾਜ਼ ਸੁੱਟਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਭਿਨੰਦਨ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਉਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਇਸਤਰੀ ਕਰਾ ਕੇ, ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਸਾਫ਼ करा के पहले साढ़े लोगों ने उसमें कुटिया और कश्मीरी भाइयों ने वहाँ पे आज़ाद कश्मीर वाली साइड पे फिर उनको कुट लगाई। कुट लगाने के बाद फिर हमारी फ़ौज ने देख लिया कि अब कुट काफ़ी लग गई है, मार ना जाए कहीं पायलट अभिनंदन। जब पाकिस्तान ने गिराया था जहाज़ इंडिया का, बल्कि 2 गिराए थे और कहा जाता है कि एक और भी जहाज़ जो इसराइली और इंडियन मिल के पाकिस्तान की तरफ आते हैं, लेकिन वो जहाज़ असी खा गए हैं फिलहाल मैनू लगता है। तो बहरहाल ये जो एक ही जहाज़ में शुरू हुआ था वो अभिनंदन का था, उसको हमने पकड़ा, ले आए हम। जब अपने लोग हमारे मार रहे थे तो फौज पाक फौज जवाना ने फड़िया इतने GH को ले आए, इतने लिया के कपड़े शपड़े इस्त्री शित्री किए, शेव शूव की, सोना बनाया, क्रीम लवाई, क्रीम ग्रूम लाई उन्होंने, फिर क्रीम लगा के फिर उन्होंने जनाब चाह पिलाई, फिर चाह की तारीफ उन्हें की। टी इज़ फैंटेस्टिक। तो कहने का मतलब ये है कि असी फिर भाई एवें करने होंगे तो इंडिया वालो तुसीं मेहरबानी करो, ए मोदी जिहड़ा घटिया आदमी है तुहाडा नौसरबाज और हिंदू इंतहा पसंद जो हैं, शर पसंद और इंतहा पसंद, इन्हों को बचो। बाकी जिहड़े ने अमन पसंद ने वो बिल्कुल असीं उन्हां नाल मुहब्बत जारी रखांगे, लेकिन जिहड़े खून ख्वार किस्म दे ने मुसलमानां नूं अक्सर मारदे रहिंदे ने गौ माता दे चक्करां 'च, और कभी कहते हैं कि जी गोश्त निकला और बाबों को भी मारते हैं। ये इंतहा पसंद घटिया ने सारे ही। तो इंडिया वालों अपने मोदी नूं समझाओ, वरना तुहानूं पता ही है फिर असीं तुहाडे सारे पायलटां नूं सुੱਟ के थल्ले तो चाह नहीं पिलानी। हुण लत्तां बन के असीं बन लेना इत्थे ही। तो इसलिए ज़रा ध्यान ना काम करना, अपना ही काम अपने काम ना कम रखो। एक शातिर आदमी ने कहा जी कि शिरकत का मेरा इरादा नहीं था। कितना घटिया और शातिर आदमी है, शक्ल तो ही लगता है, शक्ल वेखो इहदी, ये कितना घटिया लग रहा है इस टाइम। आप चेक करें इसको। पूरा तेरे प्यो दी जनरल असम्बली है कि तेरा शिरकत का इरादा नहीं, तू हुण फिर आया है कि जी मैं जी इसलिए आया हूँ कि इसराइल के खिलाफ इल्ज़ामात और प्रोपेगेंडा हो रहा है, इस तो मैं मजबूर हो गया। कितना घटिया है वैसे। एक्चुअली मुसलमानों में ये फसाद पैदा करने के लिए उन्हें तीली लगाई है। गुंगलों की मट्टी चाड़ने वास्ते जनरल असम्बली च अपनी फूफा दिखाने वास्ते यहूदी ये जो बंदा आया सी बिन्यामिन नेतन्याहू, इस पर लानत भेजें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से आपसे जनाब मुखातिब हैं, और आपको आज की जो डेवलपमेंट है, बड़ी बड़ी डेवलपमेंट है, सारी आपको बताते हैं। लेकिन रुख हमने जनाब जनरल असम्बली का करना है। उसकी वजह यह है कि हमारे वज़ीर आज़म ने वहाँ जाकर तकरीर की है। फिर उसके बाद जो इसराइली वज़ीर आज़म था जनाब, वो भी तकरीर करने आया, लेकिन साडा वफद जनाब उठ के आ गया। और ममालिक के जो वफद वहाँ पे जनरल असम्बली में, अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में बैठे थे, वो भी लोग उठ के आए एज ए प्रोटेस्ट। लेकिन उस घटिया बिन्यामिन नेतन्याहू ने चालाकी करके क्या बात की है आपको ये बताऊंगा, और उसके बाद आपको जो हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जो स्पीच की है वो आपको बतानी है कि वो कैसी रही। और उसके अलावा लबनान के हालात, और फिर इसके अलावा साथ साथ ही शाम और इराक और जो इसराइल की तरफ अब मिज़ाइलों की बारिशें वक्तन फ़क्तन इंशाल्लाह होती रहेंगी। इसराइल जनाब घुटनों पे आता हुआ नज़र आ रहा है। तकरीर जो जनरल असम्बली में बिन्यामिन नेतन्याहू ने की है, उस तकरीर को अगर आप सुनी हो आपने, और अगर आप सुने तो आपको लगेगा कि अब वो चाह रहे हैं कि हम ये भी कर सकते हैं, हम ये भी कर सकते हैं। तो ये मैं बताऊंगा आपको कि उसने तकरीर में क्या बात की है। क्योंकि अब जब आपने देखा है कि इसने लबनान का महाज खोला है कि लबनान पे हमला किया है, तो उसके बाद शाम, यमन, इराक, सही है, और साथ ही लबनान, तो हिजबुल्लाह, हमास, ये हौसी ट्राइब्स, ये सारे जो हैं जनाब, ये इंशाल्लाह इकट्ठे हो गए तो अब पिछे पै गए ने। फिलहाल इसराइल के चंगे तरीके नाल पैना चाहिए, लेकिन पता नहीं, मुझे लग रहा है कि गेम कर जानी है इसराइल ने। अब जब उसको पता चल रहा है कि अब ये तल अबीब और हमारे इलाकों में भी मिज़ाइल आना शुरू हो गए और हम रोक नहीं पा रहे, तो उन्हें जाके फौरी तौर पर जनरल असम्बली की तकरीर करती है। लेकिन उन्हें यहूदी है ना, तो यहूदी ने आपको पता है कि पहले तो एक झूठ बोला आते ही, फिर 2-3 इकट्ठे झूठ बोल दिए। ये मैंने आपको सारी बातें बतानी है, लेकिन शुरू करते हैं
کہ آج شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان نے جو تقریر کی اس میں انہوں نے کہا کہ غزہ میں خون ریزی کو روکنا ہوگا، بھارت نے جارحیت کی تو پاکستان جواب دے گا۔ یہ بات وہی ہے جو میں بڑے عرصے سے کرتا ہوا آ رہا ہوں کہ تیسری عالمی جنگ اس کے خطرات بالکل ہیں، منڈلا رہے ہیں اور جنگ ہو سکتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ رشیا یوکرین کی وار بھی لگی ہوئی ہے، رشیا برطانیہ کو بھی دھمکی دے رہا ہے، بلکہ انہوں نے تو اپنے RT چینل ہے ایک رشین، اس پہ انہوں نے ایک ویڈیو بھی دکھائی ہے کہ وہ تو لندن پہ حملہ کرنے کی، یعنی کہ ایٹم بم کا انہوں نے وہ دکھایا کہ ایٹم بم گرا دیا لندن میں، ویڈیو یعنی کہ ڈیمونسٹریٹ کر کے، یعنی کہ ایک ویڈیو اپ ہوئی تھی وہاں پہ میں نے وہ دیکھی۔ تو اسی طرح آپ دیکھیں پاکستان اور انڈیا کے بھی حالات اگر کچھ کشیدہ ہوتے ہیں جو تقریر سے لگا بھی ہے، اور اسرائیل ایران کی طرف، امریکہ ایران کی طرف، پھر چائنا بھی آرام سے نہیں بیٹھے گا، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا بڑی تیزی کے ساتھ مجھے لگتا ہے تیسری عالمی جنگ کی طرف جا رہی ہے۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کی آج جنرل اسمبلی، اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں تقریر کی، اس کی طرف آ جاتے ہیں کہ فلسطین، انہوں نے کہا کہ فلسطین کے مسئلے کا 2 ریاستی حل موجود ہے، ہم چاہتے ہیں کہ فلسطین کو آزاد ریاست تسلیم کیا جائے اور جس کا دارالحکومت بیت المقدس ہو۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت پر صرف مذمت کافی نہیں، ہمیں اس خون ریزی کو روکنا ہوگا۔ پھر انہوں نے کہا کہ غزہ میں نسل کشی پر مبنی جنگ جاری، ہم فلسطین کی مقدس سرزمین پر ایک بڑا المیہ رونما ہوتے دیکھ رہے ہیں جو قابل برداشت نہیں، جبکہ یوکرین میں بھی تباہ کن لڑائی جاری ہے۔ اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق مسئلہ کشمیر کا حل ہونا چاہیے۔ انڈیا نے انہوں نے تمکایا ہے صحیح طریقے نال، انڈیا کچھ نہ کچھ تل رہا ہوئے گا لازماً، اور انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا ذکر کرتے ہوئے میاں شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں کہا ہے کہ کشمیری عوام نے آزادی کے لیے بڑی جد و جہد کی جو جاری ہے ابھی بھی، اور کشمیر کے مسئلے کو اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ 2019 میں بھارت نے یک طرفہ طور پر کشمیر کو ہڑپ کیا، کشمیری 7 دہائیوں سے اپنا حق خود ارادیت مانگ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کسی بھی بھارتی جارحیت کا فیصلہ کن جواب دے گا، بھارت کے ہاتھوں نہتے کشمیریوں کی شہادت پر بھی کوئی خاموش نہیں رہ سکتا۔ یہ میاں شہباز شریف نے ٹھیک کیا ہے۔ پہلوں میں اسی تمہیں پتہ ہے کہ انہوں نے جڑا وہ بڑا کوے ساڈے درخت ساڈے گرا گئے سن اور ادھر چوڑے ہو رہے سن، اسی پھر دن دے ٹائم جناب رات دے ٹائم اسی ڈرپوک تھوڑی ساڈی فورس دن دے ٹائم جہاز سٹیا، ٹھیک ہے، ابھی نندن نو بلایا، وہ کپڑے استری کرا کے وہ منہ صاف کرا کے پہلوں ساڈے لوگوں نے اتنے انہوں کٹیا، اور کشمیری بھائیوں نے وہاں پہ آزاد کشمیر والی سائڈ پہ پھر کٹ لگائی۔ کٹ لگانے کے بعد پھر ہماری فوج نے دیکھ لیا کہ اب کٹ کافی لگ گئی ہے، مار نہ جائے کہیں پائلٹ۔ ابھی نندن جب پاکستان نے گرایا تھا جہاز انڈیا کا، بلکہ 2 گرائے تھے، اور کہا جاتا ہے کہ ایک اور بھی جہاز جو اسرائیلی اور انڈین مل کے پاکستان کی طرف آتے ہیں، لیکن وہ جہاز اسی کھا گئے ہیں فی الحال من لگتا ہے۔ تو بہرحال یہ جو ایک ہی جہاز میں شروع ہوا تھا وہ ابھی نندن کا تھا، اس کو ہم نے پکڑا، لے آئے ہم، جب اپنے لوگ ہمارے مار رہے تھے تو فوج پاک فوج جوانوں نے پڑے آتے اتنے GH لے آئے، اتنے لیا کے کپڑے شپڑے استری شتری کیتے، شیو شوب کیتی، سونا بنایا، کریم لوائی، کریم لائی انہوں، پھر کریم لگا کے پھر انہوں جناب چاہ پلائی، پھر وہ چاہ دی تعریف انہیں کیتی، ٹی از فنٹیسٹک۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اسی پھر بھائی ایویں کرنے ہونے ہیں تے انڈیا والو تسی مہربانی کرو، اے مودی جڑا گھٹیا آدمی ہے تہاڈا نوسر باز اور ہندو انتہا پسند جو ہیں، شر پسند اور انتہا پسند، انہوں کو بچو۔ باقی جڑے نے امن پسند نے وہ بالکل اسی انہوں نے محبت جاری رکھاں گے، لیکن جڑے خون خوار قسم دے نے مسلمانوں کو اکثر مار دے رہندے نے گاؤں ماتا دے چکراں چ، اور کبھی کہتے ہیں کہ جی گوشت نکلا اور بابوں کو بھی مارتے ہیں، یہ انتہا پسند گھٹیا نے سارے ہی۔ تے انڈیا والو اپنے مودی نو سمجھاؤ، ورنہ تمہیں پتہ ہی ہے پھر اسی تھوڑے سارے پائلٹاں نو سٹ کے تھلے تے چاہ نہیں پلانی ہون، انہوں نے لتاں بن کے اسی بن لینا ہے ہی۔ تو اس لیے ذرا دھیان نہ کام کرنا، اپنا ہی کام، اپنے کام نہ کام رکھو، یہ کہنا ضروری ہے۔ میں نے لگتا ہے پاکستانی موسمیاتی تبدیلیوں میں شامل ہونے والے ممالک میں شامل ہے، اور اس پہ جو ہمارے ہاں تباہ کن سیلاب آئے ہیں
ان کے حوالے سے پاکستان کو جو 30 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے، شہباز شریف صاحب نے وہ بھی اقوام متحدہ کی تقریر کے دوران بتایا ہے، اور پھر انہوں نے جناب معیشت آگے بڑھ رہی ہے یہ بتایا ہے، پھر انہوں نے دہشت گردی پاکستان میں اس وقت جو بڑا مسئلہ بنی ہوئی ہے اس حوالے سے بات کی ہے، اور بڑی قربانیاں دی ہیں پاک فوج نے، اور پھر انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ اسی دہشت گردی کے خلاف جڑی جنگ ہے وہ پاکستان جیتے گا انشاءاللہ، اور دنیا میں اسلاموفوبیا کے بڑھتے ہوئے واقعات پر پریشانی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا میں اور بھارت میں مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز واقعات میں اضافہ بھی ہمارے لیے تشویشناک ہے، پاکستان کے لیے۔ افغان عبوری حکومت سے انہوں نے کہا توقع ہے کہ سرحد پار سے دہشت گردی کی کارروائی کو روکیں گے، اور ٹی ٹی پی بی ایل اے گھٹیا قسم کی جو ایویں جیلی قسم کے لنگور ٹائپ لوگ جڑے کہ آئی ڈی کارڈ دیکھ کے لوگوں نو شہید کر دیندے نے، پنجاب دا آئی ڈی کارڈ دیکھ کے، چاہے وہ سرائکی ہے، بلوچ ہے، کوئی بھی جو بھی پنجاب کا آئی ڈی کارڈ دیکھ کے قتل کرنے والے یہ جو لانتی ہیں بی ایل اے اور بی آر اے گھٹیا اور مجید برگیڈ، یہ گھٹیا جو لوگ ہیں جو سویلین کو مارتے ہیں، شہید کرتے ہیں، ان پہ لعنت و بے شمار ان کے۔ انہوں نے کہا جی یہ وہاں پہ جا کے دہشت گرد جو افغانستان میں موجود ہیں، اور ہمیں بیرونی فنڈنگ سے ہونے والی دہشت گردی کا سامنا ہے۔ عالمی مالیاتی نظام کے حوالے سے کہا انہوں نے کہ ضروری عالمی مالیاتی نظام میں اصلاحات کی جائیں، کیونکہ 100 سے زیادہ ترقی پذیر ممالک قرضوں کے چنگل میں جناب انہوں نے کہا پھنسے ہوئے نے۔ یہ میاں محمد شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان، انہوں نے جناب یہ سپیچ کی، اور پھر ہوا کیا کہ جیسے یہ ان کی جنرل اسمبلی میں سپیچ ہو رہی تھی تو پھر بنیامین نیتنیاہو منہ چک کے اتنے بیٹھا ہوا سی، پھر اس کے بعد وہ آ گیا، اور جب وہ آیا تو کافی ممالک کے جو لوگ تھے وہاں پہ انہوں نے بھی، اور پاکستان کا ڈیلیگیشن جو تھا انہوں نے بھی جناب واک آؤٹ کیا۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پاکستانی وفد نے واک آؤٹ کیا، اور ہوا یہ تھا کہ غزہ وزیر اعظم پاکستان نے غزہ میں نسل کشی پر مبنی نسل کشی جو ہو رہی ہے اس پہ جنگ جاری ہے، ہم فلسطین کے مقدس سرزمین پر ایک بڑا المیہ رونما ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ اس طرح کی جتنی بھی تقریر، یہ جو بڑی اچھی نمائندگی کی فلسطینیوں کی شہباز شریف صاحب نے، اور اقوام متحدہ غزہ میں قیام امن کے کردار ادا کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا اسرائیلی جنگ میں بچوں سمیت لاتعداد افراد کو شہید کیا، اس طرح کی ساری باتیں کیں، اور اس کے بعد جناب ابھی یہ ختم ہی ہوا تھا کہ وزیر اعظم اسرائیل بنیامین نیتنیاہو خطاب کے لیے آ گیا، اور پاکستانی وفد نے احتجاجاً انہوں نے کہا اسی یہ منہ نہیں لگنا پئی، اور اس کے منہ نہیں لگے، اور ہم نے اس کی تقریر بھی نہیں سنی، اور ہمارا ڈیلیگیشن جو تھا، جو ہمارا وفد تھا، وہ وہاں سے اٹھ کے آ گیا جناب، پروٹیسٹ کیا ہم نے۔ اور جنرل اسمبلی میں جو بنیامین نیتنیاہو نے جو تقریر کی ہے، سب سے پہلے اس شاطر آدمی نے کہا جی کہ شرکت کا میرا ارادہ نہیں تھا۔ کتنا گھٹیا اور شاطر آدمی ہے، شکل تو ہی لگ رہا ہے، شکل ویکھو دی یہ کتنا گھٹیا لگ رہا ہے اس ٹائم، آپ چیک کریں اس کو، کہ اس نے کہا ہے کہ میرا شرکت کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ جھوٹ بول رہا، تیرے پیو دی جنرل اسمبلی ہے کہ تیرا شرکت کا ارادہ نہیں سی، تو ہوں پھر آیا ہے کہ جی میں جی اس لیے آیا ہوں کہ اسرائیل کے خلاف الزامات اور پراپوگنڈا ہو رہا ہے، اس تو میں مجبور ہو گیا۔ کتنا گھٹیا ہے ویسے۔ اور خطاب کرتے ہوئے بنیامین نیتنیاہو نے کہا کہ ایسے دشمن سے واسطہ پڑ گیا ہے جو اسرائیل کے وجود کو مٹانا چاہتا ہے۔ لعنتی، تو خود ہی شروع کیتا ہے، بڑا عرصے سے تو شہید کرتا ہوا آ رہا ہے، تیرا یہ جو حکومت تمہیں شرم آنی چاہیے۔ بہرحال جھوٹ بولی جا رہا ہے بھائی۔ پھر ان گھٹیا آدمی نے مزید آگے کیا ہے کہ 7 اکتوبر سے پہلے اسرائیل اور سعودی عرب انتہائی قریب آ گئے تھے۔ دیکھا ایشورلی مسلمانوں میں یہ فساد پیدا کرنے کے لیے انہیں تیلی لگائی ہے۔ ویسے مسلمانوں کو اور خاص طور پہ سعودی عرب کو چاہیے کہ ایویں دے گھٹیا قسم دے بندے دے ہوندے ہوئے ہیں، اور جب تک یہ پیس وہاں پہ نہیں ہوتا پراپر مکمل، اور بیت المقدس جو ہے وہ دارالحکومت نہیں بنتا، ساری چیزیں پیسفل نہیں ہوتی، تب تک اسرائیلیوں نے منہ نہ لاؤ، تہاڈی مہربانی ہے۔ لیکن بہرحال 7 اکتوبر سے انہوں نے کہا جی اسرائیل اور سعودی عرب قریب آ گئے تھے، میرا ملک اپنے لوگوں کی حفاظت کی جنگ لڑ رہا ہے۔ لعنتی جھوٹ بول رہا ہے۔ پھر جناب نے کیا ہے کہ 7 اکتوبر کے حملوں کا کوئی جواز نہیں بنتا،
ट्रकों और मोटरसाइकिलों पर आने वाले हमलावरों ने म्यूज़िक कॉन्सर्ट में शहरियों को दरिंदगी का निशाना बनाया, और जो तुम लोग इतने अरसे से सरेआम शहीद इतने लोगों को कर रहे हो रोज़ाना की बुनियाद पे, वहाँ पे इस हमले से पहले भी करते हुए आ रहे थे, तो वो क्या था? तुम्हें शर्म नहीं आई? अच्छा, बहरहाल इसराइल अपनी बका दी कहते जंग लड़ रहा है, और इसराइल बैक वक्त मुख्तलिफ महाज़ां पर जंग लग रहा है। तुसी महाज़ां जी जंग लड़ रहे, तुसी अपने महाज़ खुद खोली जा रहे हैं, तुसी खुद हमले कर दो, कभी लबनान, कभी सीरिया, कभी शाम, कभी इराक। भाई तुसी तो खुद, और कितने झूठे हैं। देखिए, ये मैं हैरान होता हूँ कि इस झूठ अक़वाम मुत्तहिदा का किरदार, और अमरीका सुपर पावर है ना, तो अमरीका हर हालत से, अमरीका का भी दिल बहन ला गया ना, इकॉनमी का ज़्यादातर दारोमदार तो इसराइलियों पे है वहाँ पे, तो वो भी कहने लग जाते हैं कि हाँ जी ये जनाब हम ये कर देंगे, हम इसराइल के साथ खड़े हैं, इस तरह की बातें करने लग जाते हैं। और ईरान पर उन्होंने कहा जी, इस बंदे ने कहा है, बेंजामिन नेतन्याहू ने नवी एक गल करती है, ईरान ते अख रखी है। उन्होंने कहा जी, ईरान में कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ इसराइल पहुँच नहीं सकता, और इसराइल ईरान को एटमी हथियार तक रसाई को नाकाम बनाने के लिए तमाम इक़दाम करेगा, और इसराइल 7 अक्टूबर जैसे वाक़यात दोहराना नहीं चाहता। बेंजामिन नेतन्याहू ने इसराइल गज़ा की पट्टी को, ये देखें अभी हमें लालच दे रहा है, कह रहा है कि इसराइल गज़ा की पट्टी को नई शहरी इंतज़ामिया के सुपुर्द करने के लिए तैयार है। हमास के खात्मे के बाद गज़ा नई इंतज़ामिया को देने के लिए तैयार है। आप अंदाज़ा लगाएं, अब जब इसने लबनान का महाज खोला है, और दूसरे मुल्कों से शाम, यमन, ठीक है, और ईरान की सपोर्ट, जब उसने देखा है कि भाई ये तो हुण तबाह कर देंगे, तो ये इसने जनरल असम्बली में खड़े होके इस तरह की बातें करनी शुरू कर दी कि मेरा आने का कोई मकसद नहीं सी, मैं आना नहीं सी, टमका नहीं सी। तो जनाब कहने का मतलब ये है कि ये बहरहाल यहूदी हैं, और ये इनका एक किताबें, इनकी इब्रानी ज़बान की जो किताबें हैं उनके हवाले से अगर आप ट्रांसलेशन मिलती है, अगर आप पढ़ें कई चीज़ें, तो आप देखें कि ये जनाब अपने उसी मकसद के लिए चल रहे हैं जो इन्होंने हैकल सुलेमानी और ताबूत सकीना, ये वाली जो चीज़ें हैं, फिर उन्होंने 3rd टेम्पल बिल्ड करना है वहाँ पे। और इस्लाम कहता है कि जी नबी पाक सल्लम की हदीस है कि एक परिंदा उड़ेगा, अरब की सूरत हाल बताई है इस हदीस ने, नबी पाक सल्लम की हदीस, उसमें यह है कि एक परिंदा उड़ेगा और इतनी लाशें होंगी कि वो परिंदा उड़ता उड़ता थक के गिर जाएगा। अरब में इतना कताल होना है, तो वो कताल लबनान की हद तक अब आ गया। उसके बाद ईरान है, यूएई भी साथ है, सारी चीज़ें ये हैं। तो इसराइल बावले कुत्ते की तरफ फ़िलहाल कब्ज़ा जमाना खुद चाह रहा है, लेकिन अब जब रेजिस्टेंस मिलेगी इसको तगड़ी तो फिर दिमाग ठीक होएगा। थोड़ा जो ठीक होने लग गया है, लेकिन जितनी शहादतें हो गई हैं उसका जनाब क्या करना है, इससे बदला ही लेना चाहिए मुसलमान ममालिक को, मैं तो ये समझता हूँ, और अमन होना चाहिए। और ये अमन की राह में ये रुकावट है। बेंजामिन नेतन्याहू उसके अपने मुल्क में इसके ख़िलाफ़ काफ़ी जनाब मुज़ाहरे भी हो रहे हैं। बाकी जो मैं आपको बता रहा था कि यमन ने भी फ़ज़ाई हमला किया तल अबीब पर, और वहाँ पे लोग खौफ, तल अबीब आपको पता है कि ये जो इसराइली यमन की जानिब से जैसे जनाब मिज़ाइल इसराइली फ़ज़ा में दाखिल हुए तो सायरन बजा कर लोगों को इंतबाह की गई, और इसराइल के दारुल हुकूमत तल अबीब पर खौफ के साए अब मंडला रहे हैं जनाब। और इंशाअल्लाह ताला जो हमारे मुसलमान हैं वो इनको ज़रूर इन पे कारी ज़रब लगाएंगे, क्योंकि ये काफ़ी अरसा हो गया जनाब कि इन्होंने 60,000 के करीब फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया है। और हिज़्बुल्लाह ने फ़ज़ाई यूनिट के सरबराह जो हैं वो मोहम्मद हुसैन सरवर की शहादत की तस्दीक भी कर दी, और लबनान में शहीद अफराद की तादाद जो है 700 लोग शहीद कर दिए इसराइल ने लबनान में भी। तो कहने का मतलब यह है कि ये गुंगलों से मिट्टी चाड़ने वास्ते जनरल असम्बली से अपनी फूफा दिखाने वास्ते यहूदी ये जो बंदा आया सी बेंजामिन नेतन्याहू, इस पे लानत भेजें, और मुसलमानों के लिए ये है कि आपस में इकट्ठे हो जाएं और इस इसराइल को सख्ती से जवाब दें, ताकि उस पूरे एरिए में लंबे अरसे के लिए बल्कि हमेशा के लिए अमन हो जाए। ठीक है जी, आज मेरे ख्याल में इतना ही काफ़ी है। दिल दुखा हुआ है कि मुझे जंगें, तो आपको पता है कि जंगें होती हैं, जंग तो किसी को भी पसंद नहीं है ना भाई। तो इजाज़त दें, इंशाल्लाह अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।